अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर सादिया कमाल इस वक्त फैज़ाबाद में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के धरने में मौजूद हैं। इस वक्त फैज़ाबाद हो या उसके इर्द गिर्द जितनी भी सड़कें हैं वहाँ पर तहरीक लब्बैक के जाले मौजूद हैं। हम बात करेंगे आज इस धरने के हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जो कि खैबर पख्तूनख्वा को देखते हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से, और इसके अलावा शुरा के रुकन हैं, और इसके अलावा जो भी मुज़ाकराती कमेटी होती है उसका भी अहम हिस्सा रहते हैं, और जब से तहरीक लब्बैक बनी है उसके साथ मुंसलिक हैं, जुड़े हुए हैं, बिल्कुल इसका हिस्सा हैं। इस वक्त ये समझ लें कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह के बाद सेकंड पे इनके पास है कमांड। हमारे साथ हैं डॉक्टर शफीक अमीनी साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने अपना वक्त दिया। फरमाइएगा आपके मुतालबात इस वक्त क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ। मुतालबात हमारे बिल्कुल क्लियर है। हमने जब ऐलान किया 13 जुलाई का, तो उसी वक्त हमने तीनों मुतालबात सामने रख दिए थे कि इस वक्त जो फ़लस्तीन में एक इंसानियत सोज़ मज़ालिम हो रहे हैं और वहाँ के हस्पताल पर और वहाँ के वो पनाहगाहों पर हमले हो रहे हैं, और छोटे छोटे बच्चे एक फीडर दूध न मिलने की वजह से भी शहीद हो रहे हैं, तो पाकिस्तान फौरी तौर पर तिब्बी और ग़िज़ाई अमवाद जो मवाद है उसको उधर भिजवाने का इंतज़ाम करे फ़ौरी तौर पे। ये हमारा पहला मुतालबा था कि ये मवाद चले जाएं ताकि उधर के लोगों को रिलीफ मिले और जो बेगुनाह उधर जी तिब्बी इमदाद दी जाए। जी, दूसरा जो हमारा मुतालबा था, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू कर रहा है, तो पाकिस्तान सरकारी सतह पर, हुकूमती सतह पर इसको दहशतगर्द करार दे। ये जो कुल्लम कुल्ला दहशतगर्दी में मुलव्वस है तो उसको दहशतगर्द करार दे कि नेतन्याहू दहशतगर्द है। और तीसरा जो हमारा मुतालबा था वो उनकी मसनूआत की बाइकाट का था कि जिनके उनको यहाँ पे हम ना चाहते हुए भी उनको वो चीज़ें उसको मुहैया कर रहे हैं जिसकी वजह से वो हमारे फ़लस्तीन की मज़लूमों पर उधर बम बरसा रहे हैं, तो उसकी मसनूआत का बाइकाट किया जाए। डॉक्टर शफीक अमीनी साहब, इस बात को तो तकरीबन एक साल होने वाला है, तो एक साल बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को याद आया है कि जाके धरना दिया जाए, तो इससे पहले कहाँ थी? असल में बात यह है कि जो धरना है वो आखिरी स्टेप है। जब से फ़लस्तीन पर जुल्म हुआ उसी वक्त से अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक उसके लिए आवाज़ उठा रही है। कभी मिलियन मार्च की सूरत में टी चौक तक, जहाँ पर पूरी कौम ने देखा और बाहर उस पर जो है तज्ज़िये होते रहे कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी मार्च थी, जिसको अल्हम्दुलिल्लाह उधर भी अमीर मोहतरम हज़रत क़िबला हाफ़िज़ साद हुसैन रज़वी हफ़िज़हुल्लाह ने हुकूमत वक्त को पैगाम दिया कि इस वक्त तो ये सिर्फ मार्च है, लेकिन हम आपको मुतनब्बे कर रहे हैं, ख़बरदार कर रहे हैं कि आप अपने भाइयों की मदद के लिए आगे बढ़े, वरना उसके बाद जो हमारा स्टेप होगा वो उससे भी आगे होगा। उसी वक्त ये बात कही थी। फिर उसके बाद जो प्रोग्राम रहा लाहौर में जिनमें लाखों लोग थे, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मोहतरम ने भरपूर तरीके से फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाई, और फिर हमारे तकरीबन हर जुम्मे को फ़लस्तीन की जो मसनूआत है उसकी बाइकाट मुहिम जो है वो जारी रही। उलमा के वो खतूत लिखे गए हमारे हर पीपी में और हर जो है वो ज़िलों में। आपको इस हद तक यानी आपने पैगामात पहुंचाए और इनको बार बार कहते रहे, लेकिन मजबूर जब किया गया तो तब आके आपने यहाँ पर धरना दिया है। यानी ज़ाहिरी बात है ना, आखिरी स्टेप है ना, कि हमने उसको कहा कि फिर हम अपनी मुतालबात मनवाने के लिए बैठ जाएंगे। अभी तो हम जो है ना एहतजाज कर रहे हैं, और एहतजाज इस सूरत में कि आपको या दहानी करा रहे हैं कि आप आगे बढ़ें, लेकिन मुसलसल उनकी अपनी दरमियान खींचातानी जारी है और उन्होंने अपने भाइयों को मुकम्मल तौर पे बुला दिया है। तो फिर हमारे पास यही रास्ता था कि हम यहाँ पे आ जाएं। डॉक्टर शफीक अमीनी साहब, अभी कंटेनर्स पे यहाँ पर जो जलसा हो रहा है और यहाँ पर तकारीर हो रही हैं, मुल्क के तकरीबन तमाम इलाकों से यहाँ पर उलमा और आपके साथ जो लब्बैक के कारकुन हैं वो सब यहाँ पर आए हैं और तकारीर कर रहे हैं। यहाँ पर बात की जा रही थी कि हमें पता है कि ये चाबी कहाँ से दी जाती है, तो अमूमन कहीं ये भी राय पाई जा रही है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को भी कहीं से चाबी मिल रही है, तो क्या ये दुरुस्त है? मैं सबसे पहले ये बात आपको पुराने वाले धरने में ले जाऊं जहां पर बाबा जी ख़ुद तशरीफ़ फरमाते हैं। तो कोई टीवी एंकर ने सवाल किया, और सवाल करते हुए उस शख्स से सवाल किया जिनको मेरे ख़्याल में पाकिस्तान के हवाले से या आगे इस्लाम के हवाले से, तारीख़ के हवाले से जो जितना इल्म था मैंने नहीं देखा बाबा जी के अलावा, लेकिन उसके बावजूद जब उन्होंने सवाल किया और कहा कि बाबा जी मुझे ये बताइए कि इसमें इस्लामाबाद वालों की क्या राय है और उसमें पिंडी वालों की क्या राय है,
तो बाबा जी ने कहा कि सबसे पहले तो मुझे आपके इस सवाल का ना मैं समझ नहीं पा रहा कि इस्लामाबाद से क्या मुराद है और पिंडी से क्या मुराद है। तो जिस शख्स का आलम ये हो कि वो उनसे इतना लाताल्लुक़ हो कि उनको ये भी जो है ना वो नहीं था कि पिंडी से क्या मुराद है और इस्लामाबाद से क्या मुराद है, तो वो कैसे इशारों पर चल सकते हैं। हाँ, इशारों पर चल रहे थे, लेकिन वो अल्लाह रसूल के इशारों पर। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, ये बात ज़रूर है कि जब भी आप निकलते हैं तो आपके निकलने से किसी को फ़ायदा होता है, किसी को नुकसान होता है। तो जो फ़ायदे वाले होते हैं वो खुश होते हैं, जो नुकसान वाले होते हैं वो कहता है कि चाबी दी गई और ये फ़लाँ ने बिठाया। इस वक्त तो ये बेचारे ख़ुद भी इसी कशमकश में है। वो नून लीग वाले कहते हैं ये जो है ना पीटीआई को रिलीफ मिल रहा था तो उन्होंने बिठाया। पीटीआई वाले कह रहे हैं कि नून लीग जो है ना वो अब उनको आहिस्ता आहिस्ता अदालती फ़ैसले के बाद लग रहा है कि अब मुश्किल में है तो उन्होंने बिठाया। ये भी टीम है, ये ख़ुद भी फैसला नहीं कर पाती कि इन्होंने बिठाया कि इन्होंने बिठाया। लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह अंदर से मुतमईन है कि हम सिर्फ़ और सिर्फ मज़लूम अपने भाइयों के लिए, और आज भी उसकी कुल दलील ये है, आज भी हमारे जनरल मुतालबात है फ़लस्तीन के हवाले से हैं, वो शायद सारे पार्टियों के हो, वो आज माने जाएं तो हम मतलब यहाँ से चले जाते हैं। तो इसमें फिर तो पूर्व वो बातें नहीं रही कि हमको इशारा किसने दिया, हम बैठे किस लिए है। हाँ, अगर हमारा मुतालबा ये था कि नहीं हम जजों के फैसला नहीं मानने वाले, हम जो है ना ये नहीं करने वाले 9 मई के वाक़यात में ये करो तो। अमूमन ये राय भी पाई जाती है कि देखें आप पीटीआई के ऊपर अभी आप इलेक्शन में देख लें और उसके बाद किस तरह से उनके कहीं पे भी कोई उनके जलसे रखे जाएँ उसको फ़ौरन मना कर दिया जाता है। लेकिन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को हर दफ़ा इजाज़त दे दी जाती है और ख़ास तौर पर फैज़ाबाद के उस मकाम पर जो कि इस्लामाबाद का दाखिली और ख़ारजी रास्ता है वहाँ पर दी जाती है। नहीं, बात इस वजह से गलत है कि हमें इजाज़त कभी भी नहीं दी जाती। हमें तो आम कॉन्फ्रेंस की भी इजाज़त नहीं दी जाती, और हमें अगर इनकी जो है ना इल्म में ना हो तो वो डीसी ने जो वायरल किया है ना, जो हमें इजाज़तनामा हमारा मनसूख है उसको भी वायरल किया है। और डॉक्टर साहिबा मैं आपके इल्म में ले आऊँ कि हमें जो उस रात भी जो धमकियाँ दी गई कि अगर आपने जलसा किया और आप यहाँ पे आए तो ये नहीं करने देंगे, वो नहीं करने देंगे, हम इस तरह एक्शन ले। मैं यकीन से कहता हूँ ये धमकियाँ अगर उनको मिल जाती, उन्होंने शायद पार्टी भी छोड़नी थी, जलसा तो दूर की बात है। वो अपनी बेहसी को और अपनी कमज़ोरी को फिर हमारे ऊपर डालते हैं कि देखो इनको इजाज़त दी जाती है। नहीं, हम आ जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हम जो है ना एक फ़ैसला जब हमारे अमीर मोहतरम करते हैं तो फिर हम आ जाते हैं। उसके लिए जब इनको कोई इस तरह के वो मिल जाता है तो ये आगे से बजाय इसके कि वो आगे कि चलो हमने जलसा करना है तो ये उसी वक्त बैकफुट पे चले जाते हैं, आगे से कहते हैं देखो इसको जो है ना वो छोड़ते हैं, हमें नहीं छोड़ते। हमें कहाँ पे छोड़ते हैं? हम अगर लाहौर से पुरअमन तौर पर निकले वज़ीराबाद तक लाशें देख जो है ना इस तरह इनको इजाज़त दी जाती है। हम हज़ारों शेल का मुकाबला करके बैठ जाएं तो कहते हैं इनको इजाज़त दी जाती है। असल में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कारकुन को आप यानी कि आपको धमकियाँ दी गई, थ्रेट्स दिए गए, इस तरह कुछ होने के बावजूद भी आप लोग हिम्मत और जुर्रत करके यहाँ पर तशरीफ़ ले आए हैं। तो ये बताएं, अमूमन अवाम में एक सवाल पाया जाता है कि इस कदर महंगाई हो गई है यहाँ पर हुक्मरान के ख़िलाफ़, तब तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने कोई स्टेप नहीं लिया सिवाय ये कि बयानात दिए या अखबारात में हम खबरें देखते हैं। लेकिन अब फ़लस्तीन वाले मसले पे 1 साल बाद ये आ गई है, तो अब महंगाई पे आपने क्यों कोई एक्शन नहीं लिया? मोहतरमा, हमने महंगाई के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की तारीख साज पाकिस्तान बचाओ मार्च कराची से लेकर हम सराय आलमगीर तक आ गए थे और ये लाखों लोगों के साथ आए थे और हमने 1 महीना रोडों पे गुजारा, और वो भी गर्मी में, शदीद गर्मी में। लेकिन हमारे बारे में सिर्फ मुसीबत ये है कि हमारे बारे में ये लोग न जानते हैं, ना हमारे जो है ना उसी तरीके से हमारी यानी जलसों की या हमारी मार्च की वो मीडिया रिपोर्ट करता है, और उसको जो है ना वो कोई यानी हमारे साथ इस तरह होता रहता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसी पाकिस्तान बचाओ मार्च में जब हम निकले, वो महंगाई के ख़िलाफ़ भी था, वो पेट्रोल कम करने के ख़िलाफ़ भी था, लेकिन उन्हीं लोगों ने फिर सबसे ज़्यादा एतराज़ात हमारे ऊपर किए कि पता नहीं उनको फिर किसने इशारा किया, हालांकि वो नून लीग की हुकूमत थी, उनको इशारा पता नहीं किसने किया, और अब जो है ना वो निकले। हालांकि जब हम निकले हमारे साथ मुआहदे हुए, उसी मुआहदों की निस्बत अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने मुतालबे रखे थे उसी वक्त, तो उसके बाद वो पेट्रोल का रेट भी कम हुआ, और जो हुकूमत ने हमारे साथ मुआहदे की मुतालबात हमारे माने थे उसमें कुछ पर अमल भी हुआ। तो इतनी बड़ी तारीख़ी लॉन्ग मार्च देख के और फिर जेलम तक जो उन्होंने आगे फिर रुकावटें खड़ी की, तो फिर
معاہدے کے ذریعے درست ہے کہ جیلم تک آپ نے کی ہے، لیکن جو امپیکٹ ہم دیکھتے ہیں کہ فیض آباد دھرنے کا ہوتا ہے وہ شاید کراچی سے آپ سرائے عالمگیر یا جیلم تک کریں اس کا وہ امپیکٹ نہیں ہے جو اس کا ایک میسج پوری دنیا میں جس طرح سے جاتا ہے۔ ابھی آپ نے اپنی گفتگو میں ایک بات فرمائی کہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ اس دھرنے سے کسی کو فائدہ کسی کو نقصان ہوتا ہے۔ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ سب سے بڑا نقصان اس وقت جب آپ دھرنے کے لیے فیض آباد میں بیٹھتے ہیں تو پنڈی کے لوگ جو یہاں سے روز اسلام آباد کو جاتے ہیں، نوکریوں کے لیے جو ملازم جاتے ہیں، جو بچے اسکول میں جاتے ہیں، جو لوگ کاروباری یا دفاتر کے لیے جاتے ہیں، ان کو بہت زیادہ مسائل کا سامنا رہتا ہے۔ تو آپ کا یہ نہیں خیال کہ بجائے اس کے، کیونکہ یہ دھرنا تو ہوتا ہے حکمرانوں کو جگانے کے لیے، ان کو جھنجھوڑنے کے لیے، تو حکمران تو وہاں پارلیمنٹ اور ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، جبکہ آپ ادھر بیٹھتی ہیں تو ادھر تو غریب عوام ہی متاثر ہوتی ہے۔ اصل میں بات یہ ہے کہ ہم ایک ایسے بے حس اور بے ضمیروں کے درمیان رہتے ہیں کہ آپ جب تک اپنی احتجاج کو مکمل طور پہ مؤثر نہ بنائیں اور ان کے اوپر آپ مکمل دباؤ نہ ڈالیں، وہ آپ کے احتجاج کو اہمیت نہیں دیتے کہ یہ لاکھوں لوگ کس لیے نکلے ہیں۔ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں، ہم کسی روڈ کو چھوڑ کے ہم کسی گراؤنڈ میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں، 5 سال گزر جائیں گے، 10 سال گزر جائیں گے، ان کو خبر بھی نہیں ہوگی کہ کون لوگ بیٹھے ہیں، وہ چاہے آپ لاکھوں میں بیٹھ جائیں۔ پاکستان میں انہوں نے یہ ماحول اس طرح بنا رکھا ہے کہ انہوں نے پھر سننا ہی نہیں ہے بات کو، ورنہ ان سے زیادہ میں آپ کو بتاؤں، پنڈی سے زیادہ یا اسلام آباد سے زیادہ کہ ہمیں تکلیف نہیں ہے۔ ہم نے گھر بار چھوڑے ہیں، ہم نے کاروبار چھوڑے ہیں، یہ جو لاکھوں لوگ آ رہے ہیں یہ کوئی کاروباری نہیں ہے، یہ عام مزدور اور دیہڑی مر لوگ ہیں۔ ان کی دیہڑیاں جو ہے نا وہ یعنی ان کے گھر چلتے ہیں، لیکن وہ ایک جذبے کے ساتھ آئے ہیں کہ شاید ہمارا یہاں پہ بیٹھنا وہ کچھ دنوں کے لیے ہو، کچھ لمحے کے لیے ہو، وہ اتنا کچھ کر لے کہ ہمارے اس یہاں بیٹھنے سے ہمارے اس بچے کو اگر ایک فیڈر دودھ مل جائیں جو 2 مہینے انہوں نے کچھ نہ کھایا ہو، ان کو ماں کی دودھ بھی نہیں مل رہی، تو شاید وہ بچ جائیں۔ تو ہمارے لیے یہ بڑی سعادت ہے کہ چلو ہم تکلیف تھوڑا برداشت کریں، ہم تھوڑی سختی برداشت کریں۔ تحریکوں میں یہ ہوتا ہے۔ اب پاکستان میں دیکھیں جہاں پر اپنے ایک عام کاز کے لیے احتجاج ہوتا ہے تو کتنا متشدد احتجاج ہوتا ہے کہ بندہ اس کو دیکھ کر بھی جو ہے نا وہ سوچتا ہے کہ یار اتنی تشدد میں جانا تو اچھی بات نہیں ہے۔ تو ہم تو الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ میڈیا کے سے وابستہ ہے، تو ماشاءاللہ آپ یہاں پہ آئیں، یہاں پہ بیٹھ گئی، کتنا آپ کو ایک پرسکون ماحول نظر آ رہا ہے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کوئی کسی کو مار داڑ نہیں ہے، بلکہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ اس طرف سے اس طرف سے ہم کوشش کر رہے ہیں اس کو بھی۔ ایک چیز کی کمی ہے جو میں نے پہلے بھی حافظ سعد رضوی صاحب سے سوال کیا تھا کہ ہمیں اس تحریک میں خواتین نظر نہیں آتی۔ ہر چند یہ کہ اب آپ کی یہ جماعت اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ اس وقت پنجاب اسمبلی میں ایک سیٹ بھی آپ کی ہے، ممبر صوبائی اسمبلی آپ کے موجود ہیں، اور آپ لوگوں نے غالباً 26 لاکھ ووٹ، 28 لاکھ 90 ہزار آپ نے ووٹ لیے ہیں۔ تو اب آپ کے ادھر خواتین کی اس طرح سے کمی نظر آتی ہے، کوئی خاتون تو مجھے یہاں پر اندر بھی نہیں نظر آ رہی، اور راستے میں جو میں نے یہاں پر 3 سے 4 کلومیٹر تک کا سفر کیا، آپ کے لوگ ہی لوگ تھے جھوک در جھوک، ان میں بھی کوئی خاتون موجود نہیں تھی۔ اصل میں یہ ہے کہ الحمدللہ ابھی تو ہماری خواتین ونگ بھی بن چکا ہے اور وہ پوری طرح فعال ہے اور کثیر تعداد میں اس وقت ہماری کارکنان، لیکن یہ جو ان کی روڈ ہے اور یہ ایک ایسا ماحول ہے کہ یہاں پر ہم نے ان کا انتظام نہیں کیا، ہمارے پاس انتظام بھی نہیں ہے، ہمارے پاس جو ہے نا اس کی، ورنہ خواتین کی ایک بہت بڑی تعداد الحمدللہ اس وقت لبیک سے وابستہ ہے، اور ہم کوشش بھی یہی کر رہے ہیں کہ جس بھی شعبہ میں ہو، جن کو ضرورت ہو تو انشاءاللہ تعالیٰ اسی کو۔ ابھی خواتین ونگ پر ہم نے الحمدللہ کافی کام کیا ہے اور جگہ جگہ ان کے کنونشن ہو چکے ہیں، ان کی تربیت ہو چکی ہے، اور الحمدللہ ایک بہت بڑی تعداد ہے، لیکن یہاں پہ میں سمجھتا ہوں اس وجہ سے نہیں ہے کہ پھر آپ کو پتہ ہے یہ ماحول اس طرح ہے، کوئی یعنی بہت ساری مشکلات پھر آ جاتے ہیں سامنے۔ مینی صاحب، ابھی تک ہم دیکھتے ہیں کہ کئی معاہدات ہوئے، جب بھی یہاں پر تحریک لبیک پاکستان دھرنا دیتی ہے تو معاہدے ہوتے ہیں، جب بھی کوئی آپ دھرنا جتنے دنوں کو چلاتے ہیں تو آپ کی اور حکومت کے درمیان معاہدات ہو جاتے ہیں، تو اب تک کتنے معاہدات ہیں جن پر عمل درآمد ہوا ہے؟ دیکھو ڈاکٹر صاحبہ، بات یہ ہے کہ ایک عام بندہ جب وعدہ کرتا ہے، بالکل عام بندہ، سول کوئی بندہ آ جائے اور میں ان سے ایک وعدہ کر دوں، ان کی بھی حیثیت ہوتی ہے، لیکن جب ایک ریاست معاہدہ کرتا ہے، آپ پوری تاریخ کو دیکھ لیں، یہ تاریخ انہی معاہدوں پر کڑی ہے۔ ریاست جب آپ کے سٹیمپ لگاتی ہے اور سائن کرتی ہے کہ ہمارے ساتھ یہ قطر کا معاہدہ ہوا، یہ فلاں کا معاہدہ ہوا، تو پھر اس کی ایک حیثیت ہوتی ہے۔ ہمارا پھر یہ کام نہیں ہے کہ ہم نے ان کو دونوں پاؤں سے جکڑ کر اس کو یوں لگنا ہے کہ ابھی آپ نے اس پہ عمل کرنا ہے۔ ہم نے جتنی بھی معاہدے ہمارے ساتھ ہوئے ہیں تو ہمارا کام یہی ہے کہ ہم ان سے یہ معاہدہ لیں،
باقی اگر وہ قوم کے سامنے پھر اتنی جو ہے نا وہ نہیں ہے، اعتبار نہیں ہے کہ وہ اپنی اتنی بطور ریاست معاہدہ کرے، بطور حکومت معاہدہ کرے، پھر اس سے پیچھے ہٹ جائے، تو پھر تو قوم کے سامنے وہ جواب دہ ہیں۔ ہم تو جو کچھ کر سکتے ہیں، جہاں تک کر سکتے ہیں وہ ہم کرتے ہیں۔ ہم نے الحمدللہ بابا جی کے وقت سے جب بھی یہاں پر بیٹھے ہیں اور ان سے ایک مطالبہ کیا ہے، ہم نے لچک بھی دکھائی ہے، ہم نے بات کو ختم کرنے کے لیے بہت زیادہ جو ہے نا محنت بھی کی ہے، کوشش بھی کی ہے۔ وہ اگر پھر انہیں معاہدوں پر عمل نہیں کرتا تو پھر اس کا تو یہ نہیں ہے کہ پھر ہم جو ہے نا وہ کلاشنکوف لے کے اس کے سر پہ بیٹھ جائے کہ دیکھو اتنے بڑے اگر وعدہ شکن یہ لوگ ہیں تو پھر قوم تو ان کا اصل چہرہ جانے، بس یہی ہے کہ کم از کم قوم کو ایک پیغام تو مل جائے نا کہ یہ کتنے وعدہ خلافی کر رہے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب، اب جو ابھی آپ کہہ رہے ہیں مذاکرات چل رہے ہیں، تو کیا اس میں کتنی حد تک آپ کو یقین ہے کہ آپ کو کتنے دن یہاں پر بیٹھنا پڑے گا؟ چونکہ اب 9 محرم کی رات بھی سر پر آن پہنچی ہے اور 10 محرم اور خاص طور پر لوگ مجالس کے لیے اور جاتے ہیں عبادت گاہوں کی طرف، تو ان کو بھی بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے۔ سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ یہاں پر جو روڈ جس کے اوپر ہم ہے اس طرح کوئی زیادہ ان کے لیے رکاوٹ نہیں ہے۔ اگر ان کا جلوس بھی جاتا ہے تو امیر محترم نے ہم سے یہاں پہ فرمایا تھا کہ اگر ان کا جلوس بھی جاتا ہے تو ہم نے ان کو لبیک یا حسین کے نعروں میں رخصت کرنا ہے۔ ہم نے ان کے آگے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالنا، بلکہ ہم نے لبیک یا حسین کی، ان کی یہ حسینی مشن ہے اور اپنی مظلوموں کے ساتھ جو ہے نا ہونا اور ان کے لیے آواز اٹھانا۔ تو یہ اگر ہمارے معاہدے، ہمارے مطالبات پر وہ عمل نہیں کرتے اور وہ یعنی اس کو اہمیت ہی نہیں دیتے تو آپ یقین کریں پھر ہم بیٹھے ہیں۔ وہ پھر یہ جس طریقے سے بھی ان کا ذہن ہو، ہم ہر چیز کے لیے پھر ذہنی طور پر تیار ہیں۔ ہم اس کے لیے بھی تیار ہے کہ ہم یہ سال بٹائیں ادھر، اور ہم اس کے لیے بھی تیار ہے کہ کل کو ہمیں رخصت کر دیں۔ آپ پورے تیاری کر کے آئے ہیں اس وقت کہ اگر 1 سال بھی بیٹھنا پڑا تو آپ کے یہ تینوں ذہنی طور پر الحمدللہ ہم ہر چیز کے لیے تیار ہیں، اور باقی اللہ اور رسول کے لیے نکلے ہیں تو بس انشاءاللہ تعالی ہمارا کام چلتا ہے پھر۔ بہت شکریہ۔ جی شکریہ۔